अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, GN स्टोरी टीवी में खुश आमदीद। प्यारे दोस्तों, पिछले वक्तों का जिक्र है। मुल्क नजाशिया पर एक बादशाह हुकूमत करता था। ये बादशाह अपने अदलो इंसाफ और गुरबा परवरी के लिए दूर दूर तक मशहूर था। उसके मुल्क की रियाया उसे बेहद खुश थी और तमाम छोटे बड़े उसकी तारीफ़ें करते थे और उसके गुण गाते थे। इस बादशाह का एक ही बेटा था जिसका नाम शहजादा आमिर था। शहजादे आमिर में वैसे तो अपने बाप की तमाम खूबियाँ मौजूद थी, मगर उसमें एक खामी ऐसी थी जिससे तमाम रियाया नाला थी। खामी ये थी कि वो बेहद अयार तबीयत का मालिक था और किसी भी शख्स से ठगी करने से बाज नहीं आता था। बादशाह ने उसे कई बार समझाया कि वो ऐसा ना किया करे, मगर वो बाज नहीं आता था। कई बार लोगों ने बादशाह के पास उसकी शिकायतें भी की, मगर बादशाह अपने बेटे की मोहब्बत से मजबूर होकर शिकायत लेकर आने वालों को उनके नुकसान से ज़्यादा इनाम कराम देकर वापस कर देता था। और जब वो शहजादा आमिर को तनबीह करता तो उस वक्त शहजादा खामोश रहता, मगर बाद में फिर लोगों को ठगना शुरू कर देता। बादशाह ने अपने वज़ीरों और दीगर दरबारियों से भी इस सिलसिले में मशवरा लिया, मगर कोई मशवरा भी शहजादे को बाज ना रख सका। आज भी बादशाह दरबार आम में बैठा हुआ मुल्क के इंतज़ाम के मुतालिक वज़ीरों को हिदायत दे रहा था। शहजादा आमिर भी उसके साथ ही एक कुर्सी पर खामोश बैठा था कि एक बुढ़िया रोती पीटती दरबार में हाजिर हुई और बादशाह से इंसाफ की फरियाद करने लगी। बादशाह सलामत, मुझ पर जुल्म हुआ है, इंसाफ किया जाए। बुढ़िया ने रोते हुए कहा, बूढ़ी अम्मा, हमें बताओ तुम पर किसने जुल्म किया है, हम ज़रूर इंसाफ करेंगे। हुजूर, शहजादा आमिर ने मेरी बकरी ठग ली है। ये बकरी मेरे घर पैदा हुई थी और मुझे उससे बेहद मोहब्बत थी। दूसरा, मैं उसका दूध बेचकर अपना पेट पालती थी कि शहजादे ने मुझसे धोखे से वो बकरी हासिल कर ली। इंसाफ किया जाए और मुझे मेरी बकरी वापस दिलाई जाए। बादशाह ने गुस्सीली नज़रों से शहजादे की तरफ देखा जो सर झुकाए बैठा था, मगर उसके लबों पर शरीर से मुस्कुराहट दौड़ रही थी। तफसील से बताओ बूढ़ी अम्मा, शहजादे ने किस तरह तुमसे बकरी हासिल की? भला शहजादे को एक बकरी धोखे से हासिल करने की क्या ज़रूरत थी? उसके एक इशारे पर सैकड़ों बकरियां पेश की जा सकती हैं। इस बार बादशाह गुस्से में बोला, हुजूर, मैं यहाँ से दूर एक जंगल के किनारे अपनी झोपड़ी में रहती हूँ। चंद रोज़ हुए शहजादा अपने साथियों समेत वहाँ से गुजरा। मेरी बकरी झोपड़ी से बाहर बंधी हुई थी। शहजादा वहाँ रुक गया। इसने मुझसे कहा मैं ये बकरी उसे दे दूँ और जितनी रकम चाहूँ उससे ले लूँ। मैंने इनकार किया तो शहजादे को गुस्सा आ गया। इसने अपने साथियों से कहा वो मेरी बकरी खोल लें। उसके साथियों ने मेरी बकरी खोल ली और शहजादे ने रुपयों की एक थैली मेरे सामने फेंकते हुए कहा, ले बुढ़िया, हमने तुम्हें 10 बकरियों की कीमत दे दी है। मैं इनकार करती रही, रोती पीटती रही, मगर शहजादे और उसके साथियों ने मेरी एक ना सुनी और बकरी लेकर जंगल में घोड़े दौड़ाते हुए गायब हो गए। बुढ़िया ने रोते रोते तमाम तफसील बता दी। बूढ़ी अम्मा, तुम्हें तो खुश होना चाहिए कि शहजादे ने तुम्हें एक बकरी के बदले में 10 बकरियों की कीमत अदा कर दी। गो ये अपनी जगह जुर्म है कि किसी से ज़बरदस्ती कोई चीज़ हासिल की जाए, मगर ये ठगी तो नहीं है। बादशाह ने नरम लहजे में बुढ़िया को समझाते हुए कहा, हुजूर, मेरी पूरी बात तो सुने। शहजादे और उसके साथियों के जाने के बाद जब मैंने वो थैली खोली तो उसमें अशरफियों के बजाय टीन के टुकड़े भरे हुए थे। क्या तुम सच कह रही हो? बादशाह ने चौंकते हुए कहा, ये देखिए वो थैली, इसमें टीन के टुकड़े अभी तक मौजूद हैं। बुढ़िया ने अपने लिबास के अंदर से थैली निकालकर दिखाते हुए कहा। बादशाह ने एक दरबान को थैली ले आने का इशारा किया और दरबान ने वो थैली बुढ़िया के हाथ से लेकर बादशाह के सामने पेश कर दी। बादशाह ने बड़े गौर से वो थैली देखी। थैली पर वाकई शहजादे के मखसूस निशान मौजूद था। जब बादशाह ने थैली का मुंह खोलकर देखा तो पूरी थैली टीन के गोल टुकड़ों से भरी हुई थी। शहजादे, उठकर सामने खड़े हो जाओ और मुझे जवाब दो कि बुढ़िया जो कुछ कह रही है क्या ये सच है? शहजादा बड़े इत्मीनान से अपनी कुर्सी से उठा और फिर बुढ़िया के साथ मौदबाना अंदाज में खड़े होकर बादशाह से मुखातिब हुआ, हुजूर, बुढ़िया का आधा बयान सच है। मैं अपने साथियों के साथ जंगल में शिकार खेलने जा रहा था कि बुढ़िया की झोपड़ी के बाहर बंधी हुई बकरी मुझे नजर आ गई। बकरी बेहद तंदुरुस्त थी। मैंने सोचा कि शेर के शिकार के लिए चारे के तौर पर यह बकरी ठीक रहेगी। चुनाचा मैंने बुढ़िया से बकरी का सौदा किया
तो बुढ़िया पहले तो बकरी देने पर रजामंद न हुई, मगर जब मैंने अशरफियों से भरी हुई थैली का लालच दिया तो बुढ़िया राजी हो गई। चुनाचा मैंने अशरफियों से भरी हुई थैली देकर बकरी इससे हासिल कर ली। ये है असल वाकया। नहीं हजूर, शहजादे बिल्कुल गलत कह रहे हैं। जो कुछ मैंने कहा वो दुरुस्त है। बुढ़िया ने फौरन शहजादी की बात का जवाब देते हुए कहा, तो क्या जिस वक्त तुमने ये थैली बुढ़िया को दी थी वो वाकई अशरफियों से भरी हुई थी? बादशाह ने शहजादे से सवाल किया। जी हाँ हजूर, ये थैली अशरफियों से भरी हुई थी। अब ये बुढ़िया धोखा देने के लिए इसमें टीन के टुकड़े भरकर लाई है। बादशाह अब शशो पंज में पड़ गया कि किसकी बात माने और किसकी ना माने, क्योंकि दोनों ही सूरतें मुमकिन हो सकती थीं। शहजादा भी झूठ बोल सकता था और बुढ़िया भी। शहजादे के साथियों से तो पूछने का कोई फायदा ना था, क्योंकि जाहिर है वो शहजादे के साथी थे, इसलिए उन्होंने शहजादे की ही हिमायत करनी थी। वैसे बादशाह को ज़्यादा उम्मीद यही थी कि शहजादे ने ठगी की होगी, मगर इसका कोई सबूत नज़र नहीं आ रहा था। आखिर सोच सोच कर इसने बुढ़िया से पूछा, बूढ़ी अम्मा, मुझे मालूम नहीं कि तुम सच कह रही हो या शहजादा। बहरहाल चूँकि तुम फरियाद लेकर हमारे पास आई हो, इसलिए हम ये कर सकते हैं कि इसके बदले में तुम्हें अशरफियों की 2 थैलियाँ दे दें ताकि तुम राज़ी होकर चली जाओ। फिर हम तहकीकात करेंगे। अगर शहजादा झूठ कह रहा है तो हम उसे सज़ा देंगे। हुजूर, ये आपकी मेहरबानी है कि आप मुझ बुढ़िया पर एहसान कर रहे हैं, मगर हुजूर, मैं अपनी बकरी वापस लेना चाहती हूँ। मुझे अशरफियों की ज़रूरत नहीं। मुझे इस बकरी से बच्चों की तरह प्यार था और कोई माँ अपने बच्चे को फ़रोख्त नहीं कर सकती, चाहे इसके बदले में 7 बादशाहों की दौलत क्यों ना दे दी जाए। बकरी कहाँ है? बादशाह ने शहजादे से पूछा। हुजूर, वो बकरी तो शेर के शिकार में काम आ गई। शेर उसे खा गया। शहजादे ने मोदबाना लहजे में जवाब देते हुए कहा। बूढ़ी अम्मा, सुना तुमने? तुम्हारी बकरी तो अब इस दुनिया में मौजूद नहीं। तुम अशरफियाँ ले लो और इनसे और बकरियाँ खरीद लो। बादशाह ने बुढ़िया से कहा। नहीं हजूर, अगर आप इंसाफ कर सकते हैं तो इंसाफ करें और मुझे मेरी बकरी वापस दिलाएं, वरना मुझे कुछ नहीं चाहिए। मैं हशर के दिन अल्लाह ताला के सामने फरियाद करूंगी, वो ज़रूर इंसाफ करेगा। बादशाह को बुढ़िया की बात सुनकर झुरझुरी आ गई, मगर अब वो कर भी क्या सकता था? बकरी तो हलाक हो चुकी थी। अब वो बकरी कहाँ से ले आता? उधर बुढ़िया बज़िद थी कि वो वही बकरी लेगी। अभी बादशाह सोच ही रहा था कि उसका वजीर अपनी जगह से उठा और फिर बादशाह को सलाम करके बुढ़िया से मुखातिब होकर कहने लगा, बूढ़ी अम्मा, तुम खुद सोचो कि बकरी तो मर चुकी है, अब वो जिंदा नहीं हो सकती। तुम उसके बदले में जो चाहो तुम्हें मिल सकता है। तुम एक ऐसे बादशाह के सामने खड़ी हो जिसके इंसाफ की दूर दूर तक धूम है, इसलिए यह मौका है, तुम मांग लो। 2 थैलियों के बजाय 3 थैलियाँ ले लो, 4 ले लो। वजीर आजम ने कहा। हाँ हाँ, तुम जो मांगो तुम्हें मिल सकता है। बादशाह ने भी वजीर की तायद करते हुए कहा। हजूर आली, पहले तो ये फैसला कीजिए कि मेरी बात दुरुस्त है या शहजादे की, ताकि असल मुजरिम का पता चल सके। उसके बाद दूसरी बात होनी चाहिए। बुढ़िया ने नरम पड़ते हुए कहा। बूढ़ी अम्मा, तुम्हें इससे क्या लेना देना? तुम अपना इनाम लो और जाओ। बादशाह सलामत बाद में तहकीकात करते रहेंगे। नहीं हजूर, ये इंसाफ के खिलाफ है। हो सकता है मैं कसूरवार साबित हो जाऊं, फिर ये इंसाफ के खिलाफ होगा कि मुजरिम को इनाम और कराम से नवाजा जाए। बुढ़िया अपनी बात पर अड़ी रही। बादशाह चंद लम्हे कुछ सोचता रहा, फिर इसने थैली में से टीन का एक टुकड़ा निकाला और उसे गौर से देखने लगा। टुकड़ा बेहद साफ सुथरा टीन का था और उसे बड़ी नफासत से अशरफी के साइज का काटा गया था। इसने दूसरा टुकड़ा निकाल कर देखा, वो भी वैसा ही था। शाही सिक्का खाने के इंचार्ज को फौरन हाजिर किया जाए। बादशाह ने कुछ सोचते हुए वजीर को हुक्म दिया और वजीर ने एक दरबान को इशारे से जाने के लिए कहा। बादशाह का ये हुक्म सुनकर शहजादे आमिर का रंग जर्द पड़ गया, मगर जल्द ही इसने अपने आप को संभाल लिया। थोड़ी देर बाद शाही सिक्के खाने का इंचार्ज बादशाह के सामने हाजिर हो गया। बादशाह ने थैली में से निकला हुआ टीन का टुकड़ा से देते हुए कहा, देखो, ये टीन का टुकड़ा क्या तुम्हारे सिक्का खाने से काटा गया है? शाही सिक्का खाने के इंचार्ज ने बड़े अदब से वो टुकड़ा लिया और बगौर देखा और फिर बादशाह सलामत को वापस करते हुए कहने लगा, जी हाँ हजूरे वाला,
یہ ٹکڑا شاہی سکہ خانے میں کاٹا گیا ہے۔ یہ اور اس کے ساتھ کے بے شمار ٹکڑے شہزادہ عامر کے حکم سے تیار کیے گئے تھے۔ اس کی بات سن کر بادشاہ سمیت تمام درباری چونک پڑے، کیونکہ انچارج کے جواب سے شہزادے کا جرم ثابت ہو گیا تھا۔ اب شہزادہ اس بات سے مکر نہیں سکتا تھا۔ شہزادے، اب تم کیا کہتے ہو؟ بادشاہ نے سخت لہجے میں شہزادے سے پوچھا۔ شہزادہ بھلا کیا جواب دیتا، خاموش سر جھکائے کھڑا رہا۔ ٹھیک ہے بوڑھی اماں، تم حق پر تھیں۔ ہم شہزادے کو اس کے دھوکے کی عبرتناک سزا دیں گے۔ پہلے تم اپنا انعام مانگ لو، بادشاہ نے بڑھیا سے کہا۔ حضور، شہزادہ میرا مجرم ہے، اس لیے اس کی سزا کے فیصلے کا اختیار بھی مجھے ملنا چاہیے، بڑھیا نے مودبانہ لہجے میں کہا۔ ٹھیک ہے، تم جو سزا کہو شہزادے کو وہی سزا دی جائے گی، بادشاہ نے اس کی بات کی تائید کرتے ہوئے کہا، کیونکہ وہ خود شہزادے کی حرکتوں سے تنگ آ گیا تھا اور چاہتا تھا کہ اب شہزادے کو سزا ملنی چاہیے تاکہ آئندہ وہ ان حرکتوں سے باز رہ جائے۔ تو حضور، شہزادے کو 1 سال کے لیے بطور غلام میرے حوالے کر دیا جائے۔ یہ 1 سال تک میرا غلام بن کر رہے گا، اس کے علاوہ اور میں کچھ نہیں چاہتی، بڑھیا نے سنجیدہ لہجے میں کہا۔ بڑھیا کا یہ مطالبہ سن کر تمام درباری حیرت سے دنگ رہ گئے۔ شہزادہ بھی چونک پڑا اور بادشاہ بھی، کیونکہ کسی کے تصور میں بھی نہیں تھا کہ بڑھیا اس قسم کا مطالبہ کرے گی۔ شہزادہ اور بڑھیا کا غلام بن جائے، اس بات کا وہ تصور نہیں کر سکتے تھے۔ بادشاہ شش و پنج میں پڑ گیا، مگر اب وہ کیا کر سکتا تھا؟ بڑھیا کو زبان دے چکا تھا، اور اگر وہ اس کا مطالبہ نہ مانتا تو اس کے انصاف پر حرف آتا تھا۔ چنانچہ اس نے سنجیدہ لہجے میں کہا، ٹھیک ہے، ہم شہزادے کو 1 سال کے لیے تمہاری غلامی میں دیتے ہیں، اور شہزادے تم سن لو، اب تم اس بڑھیا کے غلام ہو۔ اگر تم نے اس کا کہا نہ مانا یا اس کی غلامی سے فرار ہونے کی کوشش کی تو تمہیں ملک کے قانون کے مطابق موت کی سزا دی جائے گی۔ اب تم بڑھیا کے ساتھ جاؤ اور اپنے دھوکے بازی کی سزا بھگتو۔ بادشاہ کے اس فیصلے پر درباریوں نے دبے لہجے میں احتجاج کیا، مگر بادشاہ نے سب کا احتجاج رد کر دیا اور اپنے فیصلے پر ڈٹا رہا۔ اس نے حکم دیا کہ شہزادے کے ہاتھ میں غلامی کی نشانی لوہے کا کڑا ڈال دیا جائے۔ چنانچہ چند ہی لمحوں میں بادشاہ کے حکم کی تعمیل کر دی گئی اور شہزادے کے ہاتھ میں غلامی کا کڑا ڈال دیا گیا۔ آؤ میرے ساتھ، بڑھیا نے شہزادے سے مخاطب ہو کر سخت لہجے میں کہا، اور پھر بادشاہ کو سلام کر کے وہ مڑ کر باہر جانے لگی۔ شہزادہ بھی سر جھکائے اس کے پیچھے پیچھے جانے لگا، کیونکہ اب اس کے علاوہ کوئی صورت نہیں تھی۔ واقعی بڑھیا نے اسے بڑی عبرتناک سزا دی تھی، اور نہ جانے 1 سال تک وہ اس کا کیا حشر کرے۔ یہی سوچتا اور دل ہی دل میں پچھتاتا ہوا شہزادہ اس کے ساتھ پیچھے پیچھے چلتا گیا۔ بڑھیا شہزادے کو دربار سے پیدل چلاتی ہوئی جھوپڑی تک لے آئی۔ شہزادے کے پیروں میں چھالے پڑ گئے۔ اس نے ایک بار دبے لہجے میں بڑھیا سے احتجاج بھی کیا، مگر بڑھیا نے اسے ڈانٹ کر چپ کرا دیا۔ شہزادہ مرتا کیا نہ کرتا، خاموش ہو گیا۔ خدا خدا کر کے بڑھیا کی جھوپڑی آئی۔ بڑھیا جھوپڑی کے سامنے آ کر بیٹھ گئی، اور اس سے پہلے کہ شہزادہ بھی آرام کرنے کے لیے بیٹھتا، بڑھیا نے اسے ڈانٹ کر کہا، جاؤ اور جھوپڑی سے گھڑا اٹھا کر سامنے پہاڑی کے اوپر موجود چشمے سے پانی بھر کر لاؤ۔ کچھ دیر مجھے آرام کرنے دو، پھر بھر لاتا ہوں، شہزادے نے جواب دیا۔ خبردار، اگر میرے سامنے زبان ہلانے کی جرت کی، جاؤ اور میرے حکم کی تعمیل کرو، ورنہ میں بادشاہ سے شکایت کر دوں گی، اور نتیجہ تم جانتے ہو، تمہیں ہر قیمت پر مرنا پڑے گا۔ اب تمہاری جان بچنے کی صرف ایک ہی صورت ہے کہ خاموشی سے میرے حکم کی تعمیل کرتے رہو، بڑھیا نے غصیلے لہجے میں ڈانٹتے ہوئے کہا، اور شہزادہ ایک طویل سانس لیتا ہوا جھوپڑی کے اندر چلا گیا۔ اس نے وہاں سے گھڑا اٹھایا اور پھر دور ایک پہاڑی کے اوپر موجود چشمے سے پانی لانے چل دیا۔ تھکاوٹ کے مارے اس کا برا حال تھا۔ وہ گھڑا اٹھائے لڑکھڑاتا ہوا پہاڑی پر چڑھتا چلا گیا۔ خامہ خواہ کی شرارت کے ہاتھوں اس بار وہ بری طرح پھنس گیا تھا۔ اس کا خیال تو یہی تھا کہ بڑھیا دربار میں شکایت لگائے گی اور بادشاہ حسب عادت اسے کچھ انعام و کرام دے کر واپس بھیج دے گا، مگر یہ بڑھیا تو کوئی آفت کی پرکالا نکلی۔ اس نے تو ایسا چکر چلایا کہ اسے پھنسا کر رکھ دیا۔ اب نہ ہی وہ جان بچا کر بھاگ سکتا ہے اور نہ ہی بڑھیا کی بات ماننے سے انکار کر سکتا تھا، کیونکہ دونوں ہی صورتوں میں ملکی قانون کے تحت سزائے موت مقرر تھی۔
اور اسے علم تھا کہ بادشاہ سلامت اپنے عدل و انصاف کی لاج رکھنے کے لیے اسے پھانسی کی سزا سنا دیں گے۔ اب تو صرف ایک ہی صورت باقی رہ گئی تھی کہ وہ بڑھیا کی منت خوشامد کر کے کسی طرح اسے رضامند کرے اور اپنے گلے سے یہ غلامی کا توق اتار پھینکے۔ یہی سوچتا ہوا وہ پہاڑی کے چشمے تک پہنچ گیا۔ اس نے پہلے تو چشمے کے پانی سے منہ دھویا، پھر گھڑا اٹھا کر چشمے سے پانی بھرنے ہی لگا تھا کہ اچانک چونک پڑا، کیونکہ چشمے کے پانی میں ایک انتہائی خوبصورت لڑکی کی تصویر نظر آنے لگی۔ یہ لڑکی خوبصورت تخت پر بیٹھی ہوئی تھی، مگر اس کی آنکھوں سے مسلسل آنسو بہہ رہے تھے۔ شہزادہ لڑکی کو دیکھ کر حیرت سے بت بن گیا، کیونکہ اتنی خوبصورت لڑکی اس نے زندگی بھر کبھی نہ دیکھی تھی۔ لڑکی نے روتے روتے اچانک اپنا منہ اوپر اٹھایا اور شہزادے کو یوں محسوس ہوا جیسے لڑکی اسے دیکھ رہی ہو۔ دوسرے لمحے لڑکی کے چہرے پر خوشی کے تاثرات ابھر آئے۔ اس نے کچھ کہنے کے لیے لب کھولے ہی تھے کہ اچانک اس کی تصویر غائب ہو گئی اور اب وہاں کچھ بھی نہ تھا۔ شہزادہ عامر تصویر غائب ہوتے ہی چونک پڑا۔ اس نے حیرت سے ادھر ادھر دیکھا جیسے اس کا کوئی خیال ہو اور کوئی اس کے قریب موجود ہو، مگر وہاں کسی کو موجود نہ پا کر اسے مزید حیرت ہوئی۔ وہ سوچنے لگا آخر یہ سب کچھ کیسے ہوا؟ وہ لڑکی کون ہے جس کی تصویر چشمے کے پانی میں نظر آئی تھی؟ وہ لڑکی کہاں ہے اور کیوں رو رہی ہے؟ مگر کوئی بات اس کی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ کافی دیر تک وہ چشمے کے کنارے اس انتظار میں بیٹھا رہا کہ شاید لڑکی کی تصویر دوبارہ نظر آئے، مگر تصویر دوبارہ نظر نہ آئی۔ آخر جب کافی دیر ہو گئی تو وہ مایوس ہو کر اٹھا۔ اس نے پانی سے گھڑا بھرا اور اسے اٹھائے واپس جھونپڑی کی طرف چل پڑا۔ اس وقت اس کی تمام تھکاوٹ دور ہو چکی تھی، کیونکہ تھکاوٹ کا احساس ہی ختم ہو گیا تھا۔ اب تو اس کا ذہن مسلسل لڑکی کے متعلق سوچ رہا تھا۔ جب وہ جھونپڑی کے قریب پہنچا تو بوڑھیا اسے دیکھ کر غصے سے لال پیلی ہو گئی اور کہنے لگی اتنی دیر کیوں لگا دی؟ اس طرح کام کرو گے؟ سنو، یہاں شہزادگی نہیں چلے گی، تم غلام ہو اس لیے غلاموں کی طرح کام کرو۔ بڑھیا نے غصے میں کہا۔ میں جلدی آتا بوڑھی اماں، مگر وہاں چشمے کے پانی میں نے ایک عجیب بات دیکھی۔ اس میں مجھے ایک لڑکی کی تصویر نظر آئی جو ایک خوبصورت تخت پر بیٹھی رو رہی تھی۔ شہزادے نے نرمی سے جواب دیا اور پھر دوسرے لمحے شہزادہ حیران رہ گیا۔ اس کی بات سنتے ہی بڑھیا کا چہرہ یکدم بدل گیا۔ وہ خود بھی رونے لگ گئی اور تیزی سے اٹھ کر اس نے شہزادے کے قدموں پر ہاتھ رکھ دیے۔ شہزادہ ایک جھٹکے سے پیچھے ہٹا اور اس نے بڑی تیزی سے بڑھیا کو اٹھا کر بٹھاتے ہوئے کہا، بوڑھی اماں کیا بات ہے؟ تم کیوں رو رہی ہو؟ اور پھر تم میرے پیروں کو ہاتھ لگا کر مجھے گناہ گار کر رہی ہو؟ میں تو ایک تمہارے بیٹوں کے برابر ہوں، دوسرا تمہارا غلام بھی ہوں۔ نہیں شہزادے، مجھے معاف کر دو، میری بھلا یہ جرت کہاں کہ میں تمہیں اپنا غلام بنا سکوں؟ یہ تو بادشاہ کا انصاف تھا جس کی وجہ سے میں اپنی کوشش میں کامیاب ہو گئی۔ آخر کچھ تو پتہ چلے کہ بات کیا ہے، مجھے ذرا تفصیل بتاؤ، اور یقین رکھو اگر مجھ سے ہو سکا تو میں ضرور تمہارا کام کروں گا۔ شہزادے نے بڑھیا کو تسلی دیتے ہوئے کہا، شہزادے، وہ لڑکی جس کی تم نے تصویر چشمے کے پانی میں دیکھی ہے وہ میری اکلوتی بیٹی نسیم ہے۔ کوئی وقت تھا کہ ہم بے حد امیر کبیر تھے۔ میرا شوہر اور اس لڑکی کا باپ مشہور تاجر تھا۔ ایک دفعہ وہ قافلے کے ساتھ سفر کر رہا تھا کہ ڈاکوؤں نے قافلہ لوٹ لیا اور میرا شوہر ڈاکوؤں سے لڑتا ہوا شہید ہو گیا۔ اس کا تمام مال ڈاکو لے گئے۔ اس طرح ہم پیسے کو محتاج ہو گئے۔ شہر میں ہمارے دشمن تھے، وہ ہمیں تنگ کرنے لگے تو میں اپنی لڑکی کو لے کر یہاں جنگل کے کنارے آ گئی، اور لڑکی جب جوان ہوئی تو اس کا حسن دیکھنے کے قابل تھا۔ نہ جانے کس طرح اس کے حسن کا چرچا دور دور تک پھیل گیا۔ آج سے 2-3 ماہ پہلے کی بات ہے۔ ایک دن میں اور میری لڑکی جھونپڑی کے سامنے بیٹھے تھے کہ چند نقاب پوش گھوڑوں پر سوار ہو کر آئے اور زبردستی میری لڑکی کو اٹھا کر لے گئے۔ میں روتی پیٹتی رہ گئی، مگر اکیلی ہونے کی وجہ سے کچھ نہ کر سکی۔ میں فریاد لے کر بادشاہ کے پاس بھی گئی۔ انہوں نے لڑکی کا پتہ لگانے کی بہت کوشش کی، مگر اس کا کچھ پتہ نہ چل سکا۔ میں رو پیٹ کر چپ ہو کر بیٹھ گئی۔ جس دن تم میری بکری لے گئے اور مجھے ٹین کے ٹکڑوں سے بھری ہوئی تھیلی دے گئے تو مجھے بے حد رونا آیا، اور میں اس وقت کو یاد کرنے لگی جب میرا شوہر زندہ تھا اور ہم خود ادنا ملازموں کو اشرفیوں کی تھیلیاں انعام میں دے دیا کرتے تھے۔
روتے روتے مجھے نیند آ گئی تو خواب میں نے ایک بزرگ کو دیکھا جو میرے سر پر ہاتھ رکھ کر مجھے تسلی دے رہے تھے کہ تمہاری لڑکی ملک آذربائیجان کے ظالم اور بدصورت بادشاہ جوشو کی قید میں ہے اور وہ اسے شادی کرنا چاہتا ہے، مگر تمہاری لڑکی اس سے شادی پر تیار نہیں۔ چنانچہ بادشاہ نے اس کو 1 سال کی مہلت دے رکھی ہے۔ اگر 1 سال تک وہ راضی نہ ہوئی تو وہ اس سے زبردستی شادی کر لے گا۔ 1 سال کی مہلت بھی صرف اس لیے دی کہ اس کے شاہی نجومی نے اسے بتایا تھا اگر 1 سال سے پہلے اس نے نسیم سے شادی کی تو وہ خود بھی ہلاک ہو جائے گا اور اس کا ملک بھی تباہ ہو جائے گا۔ جب میں نے خواب میں روتے ہوئے اپنی لڑکی کی واپسی کی فریاد کی تو بزرگ نے مجھے بتایا کہ صرف ایک ایسا شخص اس لڑکی کو رہائی دلا سکتا ہے جو شہزادہ ہونے کے باوجود تمہارا غلام ہو اور غلام ہونے کے باوجود اپنی مرضی سے لڑکی کی رہائی کے لیے کوشش کرے۔ جب میں نے جواب میں یہ کہا کہ یہ بات تو ناممکن ہے، اول تو کوئی شہزادہ میرا غلام کیسے ہو سکتا ہے؟ اگر بالفرض ہو بھی جائے تو وہ اپنی مرضی سے میری لڑکی کی رہائی کے لیے کیوں جائے گا؟ وہ تو میری لڑکی کو جانتا بھی نہیں ہوگا۔ تو بزرگ نے مجھے بتایا اگر تم کوشش کرو تو ایسا ناممکن نہیں۔ باقی رہی بات کہ اس شہزادے نے لڑکی کو نہیں دیکھا ہوگا تو انہوں نے وعدہ کیا کہ وہ لڑکی اسے دکھا دیں گے۔ اس کے بعد میری آنکھ کھل گئی اور مجھے تمہارا خیال آ گیا، کیونکہ ایک تو تم میں ہر وہ خوبیاں موجود ہیں جو ایک بہادر آدمی میں ہونی چاہیے، سوائے ایک خامی یعنی ٹھگی کے۔ چنانچہ میں نے تمہارے متعلق سوچنا شروع کر دیا اور سوچتے سوچتے یہی ترکیب میری سمجھ میں آئی کہ اس بکری اور تھیلی کے عوض میں تمہیں اپنا غلام بنا لاؤں۔ اس طرح بزرگ کی شرط بھی پوری ہو جائے گی۔ چنانچہ میں اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئی اور بزرگ نے اپنا وعدہ بھی پورا کر دیا کہ تمہیں چشمے میں میری لڑکی کی تصویر نظر آ گئی۔ میں رونے اس لیے لگ گئی کہ تم نے مجھے بتایا کہ میری لڑکی تصویر میں بیٹھی رو رہی تھی۔ چنانچہ اس کے دکھ کا خیال کر کے مجھے رونا آ گیا۔ بوڑھیا نے شہزادے کو پوری تفصیل بتا دی۔ بوڑھی اماں، تم بے فکر رہو، میں تمہاری بیٹی کو رہائی دلانے کی پوری کوشش کروں گا، چاہے اس کے لیے مجھے اپنی جان ہی کیوں نہ دینی پڑے۔ ویسے سچی بات تو یہ ہے اگر میں تمہاری لڑکی کو دیکھ نہ لیتا تو شاید کبھی حامی نہ بھرتا، مگر اب تو میں نے قطعی فیصلہ کر لیا ہے، لیکن میری ایک شرط ہے۔ شہزادے نے اٹکتے اٹکتے جواب دیا، مجھے تمہاری ہر شرط منظور ہے، مجھے میری بیٹی واپس چاہیے۔ بڑھیا نے فوراً حامی بھر لی۔ میری شرط صرف اتنی ہے کہ رہائی کے بعد تمہاری بیٹی بھی راضی ہو تو تم مجھے ہمیشہ کے لیے اپنی غلامی میں لے لینا۔ شہزادے نے سر جھکاتے ہوئے شرمیلے لہجے میں کہا، یہ میری خوش قسمتی ہوگی شہزادے، میں بھلا اس شرط سے کیسے انکار کر سکتی ہوں؟ بڑھیا نے مسکراتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے، پھر آج سے میں تمہیں گواہ بنا کر وعدہ کرتا ہوں کہ آئندہ کسی کے ساتھ ٹھگی نہیں کروں گا۔ اس کے علاوہ مجھے میری ٹھگی کی سزا بھی مل چکی ہے۔ اگر ایسا ہو جائے تو شہزادے، تم جیسا آدمی روئے زمین پر نہیں ملے گا۔ تم بہادر ہو، خوبصورت ہو، اعلیٰ ظرفی کے مالک ہو، رحم دل ہو، غریبوں پر ترس کھانے والے ہو، اور ان کے علاوہ ایک شہزادے میں اور کون سی خوبیاں ہو سکتی ہیں؟ بڑھیا نے خوش ہو کر کہا، اور پھر وہ اٹھ کر جھونپڑی کے اندر گئی، وہاں سے ایک ہتھوڑی لے آئی اور اس نے خود اپنے ہاتھوں سے شہزادے کی کلائی سے غلامی کا کڑا توڑ کر اتار پھینکا۔ اب تم آزاد ہو شہزادے۔ آزاد کہاں ہوں بوڑھی اماں، پہلے تو 1 سال کے لیے تمہارا غلام بنا تھا اور اب تو تمام عمر کے لیے بن چکا ہوں۔ شہزادے نے مسکرا کر جواب دیا، میرا بیٹا، میرا شہزادہ بیٹا۔ بڑھیا نے خوش ہو کر اسے گلے سے لگا لیا۔ اماں، تم نے مجھے اپنا بیٹا بنا لیا ہے، اب اس رشتے کی لاج رکھو اور میرے ساتھ شاہی محل میں چلو۔ ایک تو تم وہاں جا کر ابا جان کو خود بتانا کہ تم نے اپنی مرضی سے یہ غلامی کا کڑا اتار کر پھینکا ہے، اور پھر تمام تفصیل بھی بتا دینا۔ پھر ان کی اجازت لے کر میں تمہاری لڑکی کی واپسی کی مہم پر چلا جاؤں گا۔ شہزادے نے کہا اور بڑھیا مان گئی۔ بڑھیا نے جھونپڑی کا دروازہ بند کیا اور پھر وہ دونوں چلتے ہوئے شہر پہنچ گئے۔ شہزادے نے ایک سپاہی سے گھوڑا لیا اور پھر بڑھیا کو اپنے پیچھے بٹھا کر وہ شاہی محل میں پہنچ گیا۔ جب بادشاہ کو اپنے بیٹے کی آمد کی خبر ملی تو وہ بے اختیار باہر نکل آیا، کیونکہ جب سے شہزادہ غلام بن کر گیا تھا بادشاہ تنہائی میں مسلسل روتا رہتا تھا۔ اسے معلوم تھا کہ غلاموں کا کیا حال ہوتا ہے، اور اس کا بیٹا تو بڑے ناز و نعم میں پلا تھا۔ وہ اپنے دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر روتا رہا، مگر بظاہر ملکی قوانین اور عدل و انصاف کی وجہ سے خاموش رہتا۔ جب شہزادے اور بڑھیا نے بادشاہ کو تمام تفصیل بتائی تو بادشاہ بہت خوش ہوا
اس نے شہزادے کو اس مہم پر جانے کی اجازت دے دی اور بڑھیا کو اپنا مہمان بنا لیا۔ بادشاہ نے شہزادے کو مہم پر جانے کی اجازت دیتے ہوئے کہا، بیٹے، اگر آذربائی جان کوئی قریبی ملک ہوتا تو میں ضرور اپنی فوجوں کو اس پر چڑھا دیتا اور جنگ کر کے بھی نسیم کو واپس لے آتا، مگر یہ ملک یہاں سے اتنی دور ہے کہ وہاں تک فوجیں نہیں جا سکتی، اس لیے مجبوراً تمہیں خود ہی جانا پڑے گا۔ اپنی مدد کے لیے تم جتنے آدمی چاہو لے جا سکتے ہو۔ نہیں ابا جان، مجھے آدمیوں کی ضرورت نہیں، مجھے اللہ کے بعد اپنے آپ پر پورا بھروسہ ہے کہ میں ضرور نسیم کو اس ظالم بادشاہ کے پنجے سے چھڑا لاؤں گا۔ میں اپنے ساتھ اپنے دوست اشرف وزیر زادے کو لے جاؤں گا، وہ عقل مند ہونے کے ساتھ ساتھ بہادر بھی ہے اور میرا اتنا اچھا دوست ہے کہ وہ ضرور میرے ساتھ چلنے پر آمادہ ہو جائے گا۔ اور پھر بادشاہ سے اجازت لے کر اور بڑھیا سے دعائیں لے کر وہ وہاں سے اپنے دوست اشرف سے ملنے چل دیا۔ اشرف نے تمام بات سنی تو وہ فوراً شہزادے کا ساتھ دینے کے لیے راضی ہو گیا۔ اس کے والدین نے بھی اجازت دے دی، چنانچہ دوسرے دن صبح انہوں نے مہم پر چلے جانے کا فیصلہ کر لیا۔ شہزادہ اور وزیر زادہ منزلوں پر منزلیں طے کرتے آخر 1 ماہ کے بعد آذربائی جان کی سرحد میں داخل ہو گئے۔ وہ دونوں تاجروں کے روپ میں تھے۔ چونکہ آذربائی جان کا بادشاہ بے حد ظالم تھا، اس لیے انہوں نے دیکھا کہ وہاں کے لوگ بے حد سہمے اور ڈرے ڈرے رہتے تھے۔ بادشاہ کے سپاہی ہر طرف دندناتے پھرتے تھے، جسے چاہے مار دیتے اور جسے چاہے بیگار لے لیتے۔ کوئی شخص اگر انہیں سلام نہ کرتا تو اس کو مار مار کر ادموا کر دیتے۔ غرض یہ کہ ہر طرف ظلم ہی ظلم تھا، اس لیے اس ملک کے لوگ غریب اور بدحال تھے۔ وہ دونوں گھوڑوں پر چڑھے ہوئے بڑے اطمینان سے شہر کی سیر کرتے آگے بڑھے چلے جا رہے تھے کہ اچانک شہزادہ عامر نے گھوڑا روک لیا، کیونکہ قریب اس نے 2 سپاہیوں کو ایک بوڑھے کو کوڑے مارتے دیکھ لیا تھا۔ بوڑھا بیچارہ چیخ رہا تھا، رحم کی فریاد کر رہا تھا، مگر دونوں سپاہی اسے مسلسل کوڑے مارتے چلے جا رہے تھے۔ بوڑھے کے جسم سے خون بہہ رہا تھا، وہ تکلیف کے مارے بری طرح تڑپ رہا تھا، مگر ان دونوں سپاہیوں کو اس پر رحم نہیں آیا۔ آس پاس کے لوگ کان دبائے خاموشی سے اپنے اپنے کام میں لگے ہوئے تھے۔ شہزادہ چند لمحے رک کر دیکھتا رہا، پھر اس نے اشرف سے مخاطب ہو کر کہا، اشرف، یہ لوگ اس بوڑھے پر ظلم کر رہے ہیں، ہمیں اس بوڑھے کی مدد کرنی چاہیے۔ نہیں شہزادہ حضور، میں آپ کو اس کا مشورہ نہیں دوں گا، کیونکہ ہم یہاں اجنبی ہیں اور ہمیں یہاں کے رسم و رواج کا علم بھی نہیں۔ ایسا نہ ہو کہ ہم کسی مصیبت میں مبتلا ہو جائیں اور اپنا اصل مقصد حاصل نہ کر سکیں۔ نہیں اشرف، چاہے کچھ بھی ہو جائے، ہم بوڑھے آدمی پر ظلم برداشت نہیں کر سکتے، شہزادے نے کہا، اور پھر اس نے گھوڑے کو ایڑ لگائی۔ گھوڑا تیر کی طرح بھاگتا ہوا ان سپاہیوں کے قریب پہنچ گیا۔ اب وزیر زادہ اشرف کو بھی مجبوراً اس کے پیچھے جانا پڑا۔ شہزادے نے ان کے قریب جا کر گھوڑا روکا اور سخت لہجے میں سپاہیوں سے مخاطب ہو کر کہنے لگا، رک جاؤ، مت مارو اس بوڑھے کو، یہ مر جائے گا، اسے چھوڑ دو۔ سپاہیوں نے چونک کر شہزادے کو دیکھا اور پھر انتہائی غصے میں جواب دیتے ہوئے بولے، تم کون ہو اور تم نے ہمیں روکنے کی جرت کیسے کی؟ تم نہیں جانتے ہم بادشاہ کے سپاہی ہیں، تم چاہے کوئی بھی ہو، مگر میں یہ ظلم ہوتے ہوئے برداشت نہیں کر سکتا۔ اب اگر تم نے اس بوڑھے پر ہاتھ اٹھایا تو میں تمہارے دونوں ہاتھ کاٹ دوں گا، شہزادے نے سخت لہجے میں کہا۔ سپاہیوں کا غصے کے مارے برا حال ہو گیا۔ وہ بوڑھے کو چھوڑ کر ہنٹور اٹھا کر شہزادے کی طرف لپکے۔ شہزادے نے نیام سے تلوار کھینچ لی اور پھر جیسے ہی سپاہی نے کوڑا لہرایا، شہزادے کا ہاتھ تیز رفتاری سے حرکت میں آیا اور دوسرے لمحے سپاہی کی گردن اس کے دھڑ سے کٹ کر دور جا گری۔ دوسرے سپاہی کا کوڑا وزیر زادے نے اپنی تلوار پر روکا اور دوسرے لمحے وہ بھی دوسرے سپاہی کا سر اتار چکا تھا۔ سپاہیوں کے مرتے ہی تمام بازار میں شور مچ گیا۔ لوگ دکانیں بند کر کے بھاگنے لگے، ہر طرف افراتفری مچ گئی۔ شہزادے نے سب سے بے خبر ہو کر بوڑھے کو بازو سے پکڑا اور دوسرے لمحے اسے کھینچ کر اپنے گھوڑے پر بٹھا لیا، اور ادھر بازار میں موجود دوسرے سپاہیوں کو جب اپنے ساتھیوں کے قتل کی اطلاع ملی تو وہ شور مچاتے اور تلواریں لہراتے ہوئے ادھر بھاگے۔ نکل چلیے شہزادہ عامر، ورنہ ہم گھیر لیے جائیں گے، وزیر زادے نے شہزادے سے کہا، اور شہزادے نے گھوڑے کو ایڑ لگا دی، مگر ابھی وہ بازار سے نہیں نکلے تھے کہ 25-30 سپاہیوں نے انہیں گھیر لیا اور پھر زبردست لڑائی چھڑ گئی۔
शहजादे और वजीरजादे की तलवारें बिजली की तरह तेजी से हरकत कर रही थीं और सिपाही धड़ाधड़ कत्ल होए जा रहे थे। मगर जितने सिपाही मरते थे उससे कुछ ज्यादा वहां आ जाते थे। आखिर जब सिपाहियों ने देखा कि इस तरह ये अजनबी काबू में नहीं आ रहे तो उन्होंने दूर से कमंद फेंक कर इन दोनों को काबू किया और फिर बेशुमार सिपाही इनसे लिपट गए। चुनाचा अब वो दोनों बेबस होकर रह गए। वो जख्मी बूढ़ा लड़ाई के दौरान ही कहीं खिसक गया। सिपाहियों ने इन्हें गिरफ्तार कर लिया। चूंकि उन्होंने कई सिपाहियों को कत्ल कर दिया था, इसलिए सिपाहियों ने फैसला किया कि इन दोनों को बादशाह के सामने पेश किया जाए। बादशाह ही इन्हें अबरतनाक सजा देगा। चुनाचा वो इन्हें लेकर बादशाह के दरबार की तरफ चल पड़े। बाजार के लोग उनकी किस्मत पर अफसोस कर रहे थे, क्योंकि उनको यकीन था कि जालिम बादशाह इन्हें अबरतनाक सजाएं दिलवाकर मरवा डालेगा। मगर शहजादा और वजीरजादा दोनों मुतमईन थे, क्योंकि उन्होंने मजलूम की हिमायत पर जालिम पर हाथ उठाया था और वो हक पर थे और उन्हें यकीन था कि अल्लाह ताला ज़रूर उनकी कोई मदद करेगा। थोड़ी देर के बाद इन दोनों को बादशाह के सामने पेश कर दिया गया। शहजादे ने देखा बादशाह उधेड़ उम्र का इंतहाई बदसूरत शख्स था। उसके चेहरे पर ही लानत बरस रही थी। वो एक आंख से काना भी था और एक टांग से लंगड़ा भी। जब सिपाहियों ने बादशाह को उनके जुर्म की तफसील बताई तो बादशाह गुस्से से कांपने लगा। कौन हो तुम और तुमने मेरे सिपाहियों पर हाथ उठाने की जुर्रत कैसे की? हम मुल्क नजाशिया के रहने वाले ताजिर हैं और पहली बार यहाँ आए हैं। हम सिपाहियों को उस बूढ़े पर जुल्म करते देखकर बर्दाश्त नहीं कर सके। चुनाचा हमने सिपाहियों को रोका, मगर सिपाहियों ने हम पर हमला कर दिया और अपने बचाव के लिए हमें तलवारें निकालना पड़ी और नतीजा आपके सामने है। वजीरजादे ने नरम लहजे में बादशाह को पूरी तफसील बता दी। बकवास मत करो, तुम नहीं जानते कि हमारे कवानीन कितने सख्त हैं। तुमने हमारे सिपाहियों को कत्ल करके इतना बड़ा और भयानक जुर्म किया है, इसे किसी सूरत भी माफ़ नहीं किया जा सकता। तो हमने कब कहा कि हमें माफ़ कर दिया जाए? माफ़ी तो हम तब मांगे जब हमने कोई जुर्म किया हो। हमने सिर्फ मजलूम की मदद की है और जालिम को सज़ा दी है। शहजादे ने बड़े बावकार लहजे में जवाब दिया। अब तो बादशाह का गुस्सा ज़ब्त करना मुहाल हो गया। वो गुस्से की शिद्दत से कांपने लगा। फिर इसने सिपाहियों को हुक्म दिया, इन्हें कैद खाने में डाल दो और उनकी सख्त निगरानी करो। कल सुबह बड़े मैदान में इनका एक एक उज़ू और उनके जिस्म का एक एक रेशा अलहदा कर दिया जाए। ये मेरा हुक्म है, बादशाह ने गुराते हुए कहा। और सिपाही इन दोनों को पकड़कर दरबार से बाहर ले आए। फिर उन्होंने इन दोनों को एक कैद खाने में डाल दिया। कैद खाने में वो दोनों दीवार से टेक लगाए अपनी सोचों में गुम थे। शहजादे के तस्वर में नसीम ताजिरजादी की शक्ल घूम रही थी। वो इस शहर में मौजूद थी और शहजादे का दिल चाह रहा था कि किसी तरह उड़कर वो उस तक पहुंच जाए और एक दफ़ा उससे दो बातें कर ले। फिर चाहे कुछ भी हो जाए, उसे कोई परवाह नहीं। मगर ऐसा वो सिर्फ सोच ही सकता था, अमली तौर पर ऐसा नामुमकिन था। एक लम्हे के लिए इसने कैद खाने से फरार होने के मुतालिक सोचा, मगर दूसरे लम्हे इसने ये ख्याल जहन से निकाल दिया, क्योंकि वो जिस रास्ते से अंदर आए थे उससे साफ जाहिर होता था कि इस कैद खाने से फरार होना नामुमकिन है। ये कैद खाना एक पहाड़ी खूह के अंदर था और बाहर के दरवाजे से लेकर इस कैद खाने की खिड़की तक मुसल्लह सिपाहियों की एक फौज तैनात थी। जाहिर है वो कैसे निकल सकते थे। जब आधी रात से ज़्यादा गुजर गई तो शहजादे ने वजीरजादे से कहा, दोस्त मुझे माफ़ कर देना, मेरी वजह से तुम भी इस मुसीबत में मुब्तला हो गए। मुझे बहुत शर्मिंदगी है। अरे नहीं शहजादे हुजूर, आप ऐसा ख्याल भी जहन में मत लाएं। दोस्त तो दोस्त के लिए कुर्बानियाँ देते चले आए हैं। अलबत्ता मुझे तो इस बात की शर्मिंदगी है, मैं आपको बचाने के लिए कुछ ना कर सका। वरना यकीन रखें, अगर किसी तरह मुझे यकीन हो जाए कि आप यहाँ से बचकर निकल सकते हैं और बदले में मेरी जान जाती है तो मैं अपनी जान की परवाह भी नहीं करूँगा। मगर क्या करूँ, बेबस हूँ। कैद खाने से बच निकलने की कोई सूरत नज़र नहीं आ रही। वजीरजादे की बात सुनकर शहजादा उसकी दोस्ती पर खुशी से खिल उठा। वाकई दोस्त ऐसे ही होते हैं। अभी वो सोच ही रहा था कि अचानक एक दीवार में हल्का सा खटका हुआ, जैसे किसी ने दूसरी तरफ से दीवार को हल्के से बचाया हो। वो चौंक कर दीवार की तरफ देखने लगा। वजीरजादे ने उसके चौंकने पर कुछ कहना चाहा,
मगर शहजादे ने होठों पर उंगलियां रखकर उसे खामोश करा दिया। वो चंद लम्हे कुछ सोचता रहा, फिर इसने किसी ख्याल के तहत उंगली से दीवार को खटखटाया। फौरन ही दूसरी तरफ से जवाब मिला और शहजादे के चेहरे पर खुशी के आसार उभर आए। उसे ख्याल आया कि दीवार दरमियान से खोखली है और उधर मौजूद कोई आदमी जरूर इस दीवार को किसी तरह तोड़कर इन्हें रिहा करा लेगा। मगर ऐसा कौन होगा जिसे इनसे हमदर्दी हो? ये बात शहजादे की समझ से बाहर थी। हो सकता है शहजादे दूसरी तरफ एक और कोठरी हो और हमारी तरह वहां भी कोई कैदी मौजूद हो। वजीरजादे ने शहजादे के कान में सरगोशी की और उसकी बात सुनकर शहजादे का चमकता चेहरा बुझ गया। वाकई इस पहलू पर तो इसने सोचा ही नहीं था। मगर दूसरे लम्हे वो और वजीरजादा दोनों हैरत से उछल पड़े जब उन्होंने दीवार के दरमियानी हिस्से को अलमारी के तख्ते की तरह शुमाली दीवार में गायब होते देखा। चंद लम्हों बाद वहां एक दरवाजा बन चुका था। फिर इस दरवाजे में से एक शख्स ने अंदर झांका। वो दोनों एक बार फिर हैरत से उछल पड़े क्योंकि ये वही बूढ़ा था जिसे सिपाहियों से बचाने के चक्कर में वो इस कैद खाने में पहुंचे थे। बूढ़े ने होठों पर उंगली रखकर उन्हें खामोश रहने का इशारा किया और फिर उन्हें हाथ के इशारे से अपने पीछे आने का इशारा करते हुए दरवाजे से हट गया। उसके इशारे के मुताबिक शहजादा और वजीरजादा दोनों एहतियात से चलते हुए दरवाज़ा पार कर गए। दरवाजे के दूसरी तरफ एक खाली जगह थी। इन दोनों के इधर आते ही बूढ़े ने फर्श पर मौजूद एक उभरी हुई जगह को जोर से दबाया और दूसरे ही लम्हे दीवार दोबारा बराबर हो गई। मेरे पीछे चले आओ, बूढ़े ने कहा और फिर इसने आगे बढ़कर एक चट्टान के कोने को जोर से एक तरफ दबाया। चट्टान एक तरफ सरक गई। अब वहां एक तारीख सुरंग नजर आ रही थी। वो दोनों बूढ़े के पीछे चलते हुए उस सुरंग में दाखिल हुए और बूढ़े ने चट्टान दोबारा बराबर कर दी और फिर वो तीनों तेजी से सुरंग में चलने लगे। तकरीबन आधा घंटा तक चलने के बाद बूढ़ा रुक गया और उसके पीछे वो दोनों भी रुक गए। बूढ़े ने दीवार के करीब एक जगह जोर से हाथ मारा और दीवार दरमियान से हटती चली गई। अब दूसरी तरफ आसमान नजर आने लग गया। वो तीनों बाहर आ गए और बूढ़े ने एक चट्टान के कोने को जोर से दूसरी तरफ खिसकाया और दरवाज़ा बंद हो गया। अब वहाँ ठोस चट्टान मौजूद थी। ये पहाड़ की दूसरी तरफ थी और दूर दूर तक वीरान मैदान था। बूढ़ा इन दोनों को लिए हुए तेजी से मैदान में चलता गया और फिर जैसे ही वो एक टीले से उतरे उन्हें शहर की इमारतें नजर आने लग गईं। बूढ़ा उन्हें मुख्तलिफ जगहों से गुजारता हुआ एक मकान के दरवाजे पर ले आया। दरवाजे को ताला लगा हुआ था। बूढ़े ने जेब से चाबी निकालकर ताला खोला और फिर वो उन्हें लेकर अंदर आ गया। उन्हें कमरे में बैठने का इशारा करके बूढ़ा बाहर निकल गया और थोड़ी देर बाद उनके लिए चाय बनाकर ले आया। आपकी बहुत मेहरबानी बुजुर्गो, आपने हमें मौत के मुंह से निकाला। शहजादे ने बूढ़े का शुक्रिया अदा करते हुए कहा, नहीं नौजवान, मैंने तो अपना फर्ज अदा किया है। तुम दोनों ने मेरी जान बचाई। अब अगर तुम मेरी वजह से फांसी चढ़ जाते तो मैं तमाम उम्र अपने आप को कभी माफ न करता। मगर आपको इन रास्तों का कैसे पता चला? वजीरजादे ने पूछा। दरअसल बात यह है कि मैं एक माहिर मेमार हूँ। मौजूदा बादशाह के बाप ने ये तहखाना तैयार करवाया था। तहखाना मेरी निगरानी में तैयार हुआ था। बादशाह के वालिद ने ये खुफिया रास्ते बनवाए थे, मगर एक दिन इसका अचानक इंतकाल हो गया और मौजूदा बादशाह ने इसकी जगह संभाल ली। इस बादशाह को इन खुफिया रास्तों का इल्म नहीं और मेरे अलावा बाकी तमाम मेमार मर खप गए। इसका मतलब ये है कि हम यहाँ महफूज हैं। बादशाह या उसके सिपाहियों को हमारे फरार के रास्ते का इल्म नहीं हो सकेगा। शहजादे ने खुश होते हुए कहा, जब तक तुम यहाँ से बाहर नहीं निकलते किसी को तुम्हारी यहाँ मौजूदगी का इल्म नहीं हो सकेगा। मगर मैं ज़्यादा देर तक तुम लोगों को यहाँ नहीं रख सकूँगा क्योंकि मैं एक गरीब आदमी हूँ। मैं तुम्हें खिला पिला नहीं सकता। अलबत्ता तुम अपने मुताल्लिक मुझे तफसील से बताओ, शायद मैं तुम्हारे किसी काम आ सकूं। वजीरजादा तो तफसील बताने से हिचकिचा रहा था, मगर शहजादे ने उसे तमाम तफसील बता दी। बूढ़ा काफ़ी देर तक सोचता रहा। फिर इसने शहजादे से मुखातिब होकर कहा, शहजादा हजूर, बेहतर तो ये है कि आप इस इरादे से बाज आ जाएं, क्योंकि बादशाह बहुत जालिम है और उसके महल के गिर्द इंतहाई सख्त पहरा भी है। उस लड़की को वहां से ले आने की बात तो एक तरफ रही, आप किसी भी कीमत पर उसके महल के अंदर दाखिल नहीं हो सकते। जो कुछ भी हो,
मैंने इस लड़की को यहाँ से ज़रूर रिहाई दिलानी है। अगर तुम कोई तरकीब नहीं बता सकते तो फिर हमें इजाज़त दो, हम खुद कोशिश करेंगे। तुम्हारा बहुत शुक्रिया। बैठो बैठो, आप तो नाराज़ हो गए शहज़ादा साहब। अब मुझे मालूम हो गया है कि आप मुस्तकिल मिजाज आदमी हैं और मुस्तकिल मिजाज आदमी कभी नाकाम नहीं हो सकते। बूढ़े ने मुस्कुराते हुए कहा और शहज़ादा दोबारा बैठ गया। आपके जहन में कोई मंसूबा है? बूढ़े ने पूछा। हाँ, एक दफ़ा मैं किसी तरह महल में दाखिल हो जाऊं, फिर मैं हर कीमत पर इस लड़की को ले आऊँगा। अच्छा, तो सुने, इस सिलसिले में एक तजवीज़ मेरे जहन में आई है। मेरा एक रिश्तेदार शाही महल में माली का काम करता है। आप अगर अपना हुलिया तब्दील कर लें तो मैं आपको उसकी जगह अंदर भिजवा दूंगा। उसके बाद आपकी किस्मत। मैं भी साथ जाऊंगा, वज़ीरज़ादे ने फैसला कुन लहजे में कहा। आप भी जा सकते हैं, क्योंकि कभी कभी उसका भाई भी शाही महल में जाता रहता था। बूढ़े ने जवाब दिया। ठीक है, हम तैयार हैं। तुम्हारी बहुत बहुत मेहरबानी, शहजादे और वज़ीरज़ादे ने एक आवाज़ में कहा। ठीक है, आप आराम करें, मैं उस माली और उसके भाई को बुलाकर यहाँ ले आता हूँ। ये कहकर बूढ़ा उठकर कमरे से बाहर निकल गया। शहजादा और वज़ीरज़ादा दोनों दुआएं करते रहे कि खुदा करे माली और उसका भाई बूढ़े की बात मान जाएं। वो दिल ही दिल में दुआएं करते रहे और बूढ़े का इंतज़ार करते रहे। तकरीबन 3-4 घंटे के बाद बूढ़ा वापस आया। माली और उसका भाई उसके हमरा थे। बूढ़े ने उन्हें खुशखबरी सुनाई कि ये दोनों मान गए हैं, क्योंकि बादशाह से सब लोग बेहद नफरत करते हैं। बूढ़ा हुलिया बदलने का सामान भी बाजार से खरीदकर साथ ले आया था। चुनाचा इन दोनों ने हुलिया बदला और फिर माली से उन्होंने शाही महल की तमाम तफसीलात पूछीं और फिर शाही महल जाने के लिए तैयार हो गए। बूढ़े से इजाज़त लेकर वो मकान से बाहर निकल आए और शाही महल की तरफ रवाना हो गए। शहजादा और वज़ीरज़ादा माली और उसके भाई के रूप में बड़ी आसानी से शाही महल में दाखिल हो गए और बड़े इत्मीनान से बाग में अपने काम में मसरूफ़ हो गए। तमाम दिन वो मुसलसल अपने काम में मसरूफ़ रहे। शाम को जब उनकी छुट्टी का वक़्त आया तो शहजादे ने वज़ीरज़ादे को आँख से इशारा किया और फिर गैर महसूस तौर पर आहिस्ता आहिस्ता वो शाही महल के उस हिस्से की तरफ बढ़ते चले गए जिसे ज़नान खाना कहा जाता था। वो उस ज़नान खाने के करीब पहुंचकर झाड़ियों के पीछे छुपकर बैठ गए। शाही महल का ये हिस्सा दूसरी इमारत से अलहदा बना हुआ था और इसके आसपास मुसल्लह सिपाही चौकन्ने अंदाज में पहरा दे रहे थे। वो दोनों झाड़ियों के पीछे छुपे हुए मौके की तलाश में थे कि कुछ देर के बाद उनकी तरफ की खिड़की खुली और उस खिड़की में से ताजिरज़ादी नसीम की शक्ल नजर आई। वो बड़े सोगवार अंदाज में इधर उधर देख रही थी। शहजादे ने जब उसे देखा तो वो तड़प उठा। वो अपनी तस्वीर से भी ज़्यादा खूबसूरत थी। अब तो शहजादे की कुव्वत बर्दाश्त ख़त्म हो गई। इसने एक लम्हे के लिए इधर उधर देखा और फिर किसी को इस तरफ मतवज्जो ना पाकर वो उठकर खड़ा हो गया। महल की खिड़की उसके करीब थी। नसीम ने एक उचटती हुई नज़र उस पर डाली और फिर दूसरी तरफ देखने लगी, क्योंकि शहजादा एक माली के रूप में था। नसीम, मेरी तरफ देखो, मैं मुल्क नजाशिया का शहजादा आमिर हूँ, शहजादे ने सरगोशी के अंदाज में कहा। शहजादी ने जब ये बात सुनी तो वो चौंक पड़ी। इसने गौर से शहजादे की तरफ देखा और शहजादे की वजाहत देखकर उसे शहजादे की बात का यकीन आ गया। उसकी आंखों में चमक उभर आई। तुम नजाशिया के शहजादे हो, मेरे मुल्क के, मगर तुम यहाँ कैसे? नसीम ने मुसरत से भरपूर लहजे में कहा। मैं तुम्हें रिहा कराने आया हूँ और शाही महल में दाखिले के लिए माली का रूप धारा है। झाड़ियों के पीछे मेरा साथी वज़ीरज़ादा भी मौजूद है, शहजादे ने उसे बताया। यहाँ से रिहाई नामुमकिन है शहजादे, यहाँ बड़ा सख्त पहरा है, तुम्हारी जान भी चली जाएगी। तुम यहाँ से बचकर निकल जाओ और मुझे मेरी किस्मत के हवाले कर दो, नसीम ने बड़े मायूस लहजे में कहा। शहजादे, पहरेदार आ रहे हैं, अचानक वज़ीरज़ादे ने इसका बाजू पकड़कर नीचे खींचते हुए कहा और शहजादा दोबारा झाड़ी के पीछे छुप गया। नसीम ने भी खिड़की बंद कर ली। पहरेदार इनके सामने से गुजरते चले गए। शहजादे, नसीम को कहो कि वो यहाँ खिड़की से नीचे उतर आए। महल के अंदर जाकर फिर बाहर निकलना बेहद मुश्किल हो जाएगा। वज़ीरज़ादे ने शहजादे को एक तजवीज़ बताते हुए कहा, मगर नसीम को यहाँ से निकाल कर ले जाना बड़ा मुश्किल होगा, वो बाद में देखा जाएगा, फिलहाल उसे बाहर निकालो। वज़ीरज़ादे ने कहा,
चुनाचा शहजादा इधर उधर देखते हुए उठा और फिर तेजी से झाड़ियां फैलाकर खिड़की के करीब दीवार के नीचे मौजूद झाड़ियों के साथ लगकर बैठ गया। उसी लम्हे नसीम ने दोबारा खिड़की खोली। शहजादे ने इधर उधर देखा और फिर उठकर खड़ा हो गया। नसीम, फौरन छलांग लगा दो, मैं तुम्हें पकड़ लूंगा, शहजादे ने सरगोशी के अंदाज में कहा। नहीं नहीं, हम सब कत्ल हो जाएंगे, नसीम ने हिचकिचाते हुए कहा। जल्दी करो, जो मैं कह रहा हूँ वही करो, शहजादे ने इस बार कदरे तहमकाना लहजे में कहा। न जाने उसके लहजे में क्या बात थी कि नसीम की हिचकिचाहट खत्म हो गई और इसने खिड़की से छलांग लगा दी। शहजादे ने इसे बाजुओं में संभाल कर नीचे झाड़ियों के पीछे छुपा लिया। नसीम का जिस्म बुरी तरह कांप रहा था। शहजादे ने उसे तसल्ली दी और फिर वो दोनों रेंगते हुए आहिस्ता आहिस्ता वजीरजादे के करीब पहुंच गए। अब कैसे बाहर निकलें? शहजादे ने वजीरजादे से पूछा। नसीम, तुम मुंह पर मिट्टी मल लो, अपने बाल बखेर लो और हो सके तो कपड़ों पर भी मिट्टी मल लो ताकि पहली नज़र में तुम्हें कोई पहचान ना सके। और फिर नसीम ने वैसा ही किया। शहजादे, शाही महल की जनूबी दीवार के करीब मैंने एक दरख्त देखा है। अगर हम उस दरख्त पर चढ़ जाएं तो अंधेरे में आसानी से दूसरी तरफ उतर सकते हैं, वजीरजादे ने कहा और शहजादे ने इस बात में सर हिला दिया। फिर वो तीनों बड़ी एहतियात से रेंगते हुए आहिस्ता आहिस्ता उस दीवार की तरफ बढ़ते चले गए। तमाम काम बड़ी आसानी से होता चला जा रहा था। शायद अभी तक नसीम की गुमशुदगी का किसी को पता नहीं चला, इसीलिए वो चाहते थे कि इससे पहले कि किसी को पता चले और उसकी तलाश शुरू हो जाए, वो शाही महल से बाहर निकल जाएं। आहिस्ता आहिस्ता वो इस दीवार तक पहुंच गए और किसी पहरेदार की उन पर नजर ना पड़ी। दरख्त के करीब पहुंचकर वो चंद लम्हे छुपे बैठे रहे। वैसे भी इस तरफ खासा अंधेरा था। फिर वजीरजादे ने शहजादे को इशारा किया और शहजादा खामोशी से उठा और फिर बंदर की सी फुर्ती से दरख्त पर चढ़ता चला गया। और ऊपर घनी शाखों में जब वो छुपकर बैठ गया तो वजीरजादे ने नसीम को ऊपर जाने का इशारा किया। नसीम ने कहा, वो इस दरख्त पर नहीं चढ़ सकेगी। अच्छा, तुम मेरी कमर से लिपट जाओ, वजीरजादे ने कहा और नसीम उसकी गर्दन में हाथ डाले उसकी कमर पर लटक गई। वजीरजादे ने इधर उधर देखा और फिर किसी को इस तरफ मतवज्जा ना पाकर वो तेजी से उठा और बड़ी फुर्ती से दरख्त पर चढ़ता चला गया। थोड़ी देर बाद वो शहजादे के करीब पहुंच गया और फिर नसीम भी उसकी कमर से उतर गई। दीवार खासी बुलंद थी और दूसरी तरफ गहरी ढलवान थी। अभी वो दूसरी तरफ उतरने के मुताल्लिक सोच ही रहे थे कि अचानक पहरेदारों में हलचल मच गई। कोई दूर से चीख चीख कर कह रहा था। तमाम महल में शोर मच गया और पहरेदार इधर उधर भागने लगे। फिर मशलें जलने लगीं और हर तरफ रोशनी ही रोशनी हो गई। ओहो, शायद उन्हें नसीम के फरार का इल्म हो गया है, शहजादे ने कहा। हाँ, लगता तो ऐसा ही है, वजीरजादे ने जवाब दिया और ताजिर नसीमजादी तो बेचारी सहम कर रह गई। उसे अपनी मौत करीब आती महसूस होने लगी। बेफिक्र रहो, हम इस दरख्त पर महफूज हैं, वजीरजादे ने कहा। मगर दूसरे लम्हे वो चौंक पड़े क्योंकि दूर से कुत्तों के भौंकने की आवाज़ें आने लगीं। अब तो मारे गए, पहरेदार शायद हमें तलाश करने के लिए कुत्ते इस्तेमाल कर रहे हैं और कुत्ते ज़रूर नसीम की बू सूंघते हुए इस दरख्त के नीचे आ जाएंगे। हमें फ़ौरन यहाँ से निकलना चाहिए, वजीरजादे ने चौंक कर कहा। अब कुत्तों की आवाज़ें करीब आती महसूस हो रही थीं और शायद कुत्ते इधर ही आ रहे थे। वजीरजादे ने कुछ देर सोचा, फिर इसने फ़ौरन अपनी कमीज़ उतारी और कमर में बंधा हुआ पटका भी इसने बड़ी फुर्ती से कमीज़ और पटके की पट्टियों की सूरत में फाड़ा। फिर उनके दरमियान गांठें बांधने लगा। इस तरह काफ़ी लंबी रस्सी तैयार हो गई। इसने इस रस्सी का एक सिरा दरख्त की शाख से बांधा और फिर शहजादे को उस रस्सी के जरिए दीवार की दूसरी तरफ उतरने का इशारा किया। शहजादा एक लम्हे के लिए हिचकिचाया, मगर कुत्तों की आवाज़ें अब काफ़ी करीब आ गई थीं। इसलिए शहजादे ने रस्सी को झटका देकर उसकी मजबूती का अंदाज़ा किया और फिर इसका सिरा पकड़कर नीचे लटक गया। रस्सी के जरिए चंद ही लम्हों में वो नीचे फिसलता चला गया। आधी दीवार के बाद रस्सी ख़त्म हो गई तो इसने पंजों के बल छलांग लगा दी और फिर हल्के से धमाके से वो ज़मीन पर खड़ा हो गया और दीवार के साथ लगकर खड़ा हो गया। फिर वजीरजादे ने नसीम से कहा और नसीम ने भी हिम्मत करके रस्सी पकड़ी और फिर वो नीचे खिसकती चली गई। जब रस्सी ख़त्म हुई
تو نیچے کھڑے شہزادے نے اسے راستے میں ہی بازوؤں میں سنبھال کر بڑے اطمینان سے نیچے کھڑا کر دیا۔ اس کے فوراً بعد وزیر زادہ بھی نیچے اتر آیا۔ جلدی کیجیے، ہمیں فوراً یہاں سے نکل جانا چاہیے۔ جیسے ہی ان کی نظر رسی پر پڑے گی تو انہوں نے محل سے باہر ہماری تلاش شروع کر دینی ہے، وزیر زادے نے کہا، اور پھر وہ تیزی سے محل کی دیواروں کے ساتھ ساتھ دوڑنے لگے۔ ابھی وہ تھوڑی ہی دور گئے ہوں گے کہ تاجر نسیم زادی تھک کر ہانپنے لگی۔ شہزادہ ایک لمحے کے لیے رکا، پھر اس نے آگے بڑھ کر نسیم کو اٹھا کر کندھے پر لادا اور ایک بار پھر وہ تیزی سے بھاگنے لگے۔ جلد ہی وہ محل سے دور نکل آئے۔ اب چونکہ وہ شہر کے قریب آ گئے تھے، اس لیے شہزادے نے نسیم کو نیچے اتارا اور پھر وہ آرام سے گلیوں میں سے ہوتے ہوئے جلد ہی بوڑھے کے مکان کے قریب پہنچ گئے۔ مگر ابھی مکان خاصی دور تھا کہ وزیر زادے نے انہیں روکتے ہوئے کہا، آپ یہاں ٹھہریں، میں بوڑھے کے گھر سے تاجر زادی کے لیے دوسرے کپڑے لے آؤں۔ اگر تاجر زادی ان کپڑوں میں بوڑھے کے گھر گئی تو کتے اس کی بدبو سونگھتے ہوئے یہاں تک پہنچ جائیں گے، وزیر زادے نے کہا۔ اور شہزادہ وزیر زادے کی عقلمندی پر دل ہی دل میں اشش کرنے لگا۔ وزیر زادہ انہیں روک کر خود تیزی سے آگے بڑھ گیا۔ نسیم، دراصل بات یہ ہے کہ میں نے کوئی احسان نہیں کیا، میں دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر یہ کچھ کر رہا ہوں۔ اور پھر شہزادے نے تمام تفصیل اسے بتاتے ہوئے کہا، اب یہ اس کی مرضی ہے کہ وہ ہاں کر دے یا نہ۔ نسیم اس کا اشارہ سمجھ گئی۔ پہلے تو وہ شرمائی، پھر اس نے سر جھکاتے ہوئے کہا، شہزادے، میں تمام عمر تمہاری کنیز بن کر رہوں گی۔ اور شہزادہ خوشی سے مسکرا دیا۔ اتنی دیر میں وزیر زادہ بوڑھے کو لے کر وہاں پہنچ گیا۔ بوڑھے نے مردانہ کپڑوں کا ایک بنڈل ہاتھ میں پکڑا ہوا تھا۔ جلدی کرو، ایک طرف جا کر یہ کپڑے پہن لو، وزیر زادے نے نسیم سے مخاطب ہو کر پوچھا، اور نسیم کپڑے لیے ایک طرف چلی گئی۔ تھوڑی دیر بعد وہ کپڑے تبدیل کر کے آ گئی۔ وزیر زادے نے اس سے پہلے کپڑے لیے اور پھر انہیں بوڑھے کو دیتے ہوئے کہا، انہیں ٹھکانے لگا آؤ۔ بوڑھا کپڑے لیے ایک طرف چلا گیا اور وزیر زادہ ان سب کو لیے بوڑھے کے مکان کی طرف چل پڑا۔ اب وہ وقتی طور پر تو محفوظ ہو چکے تھے، مگر انہیں معلوم تھا کہ نسیم کی محل سے گمشدگی کی خبر ملتے ہی بادشاہ غصے سے بھڑک اٹھے گا اور پھر اس کے سپاہی پورے شہر کے چپے چپے پر پھیل جائیں گے، اور وہ چونکہ اجنبی ہیں اس لیے ان کا بچ کر نکل جانا بے حد مشکل ہو جائے گا۔ اور انہیں یہ بھی علم تھا کہ ایک دفعہ اگر وہ بادشاہ کے سپاہیوں کے ہتھے چڑھ گئے تو پھر انہیں فوری طور پر قتل کر دیا جائے گا۔ وہ کافی دیر تک بیٹھے یہی سوچ رہے تھے کہ اچانک انہیں دور لوگوں کا شور سنائی دیا، اور پھر آہستہ آہستہ شور بڑھتا چلا گیا، اور ایسا لگ رہا تھا جیسے تمام شہر کے لوگ گھروں سے نکل آئے ہوں اور نعرے مار رہے ہوں، مگر کوئی بات واضح سنائی نہ دے رہی تھی۔ وہ اور بھی زیادہ گھبرا گئے، کیونکہ ان کے ذہن میں جو پہلا خیال آیا وہ یہی تھا کہ بادشاہ کے حکم پر سپاہیوں کے ساتھ ساتھ رعایا بھی انہیں ڈھونڈنے کے لیے نکل کھڑی ہوئی۔ اس صورت میں ان کے بچ نکلنے کے امکانات ختم ہو گئے تھے۔ آپ یہاں ٹھہریں، میں باہر جا کر صورتحال معلوم کرتا ہوں، وزیر زادے نے کہا۔ نہیں، تم بھی یہاں رکو، میں تمہیں اکیلا جانے نہیں دوں گا۔ مگر وزیر زادہ اصرار کرتا رہا۔ اس سے پہلے کہ کوئی فیصلہ ہوتا، اچانک دروازہ کھلا اور بوڑھا بھاگتا ہوا اندر آیا۔ زندہ باد شہزادے، زندہ باد! ایک بہت بڑی خوشخبری سنو، ظالم بادشاہ کو قتل کر دیا گیا ہے اور اس کے بجائے وزیر اعظم نے تخت سنبھال لیا ہے۔ وزیر رحم دل اور انصاف پرور ہے۔ تمام لوگ اس کی حمایت میں نعرے لگا رہے ہیں، بوڑھے نے بتایا۔ مگر یہ اچانک کیسے ہوا؟ شہزادے نے حیرت سے پوچھا۔ دراصل بات یہ ہوئی کہ بادشاہ نے قید خانے سے تمہارے فرار پر غصے میں آ کر تمام پہرے داروں کے قتل کا حکم دے دیا، مگر اس سے پہلے کہ اس کے حکم کی تعمیل ہوتی، اسے نسیم کے پرسرار طور پر غائب ہونے کی اطلاع ملی، اور بادشاہ غصے میں پاگل ہو گیا۔ اس نے پورے محل کے پہرے داروں کے قتل کا بھی حکم دے دیا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ پہرے داروں نے بغاوت کر دی اور انہوں نے مل کر بادشاہ کو قتل کر دیا، اور وزیر اعظم کو بادشاہ تسلیم کر لیا۔ اس کی خبر جب شہر کے لوگوں کو ملی تو تمام شہر خوشی سے ناچنے لگا۔ چلو یہ تو اچھا ہوا، کم از کم لوگوں کو اس کے ظلم سے نجات مل گئی، وزیر زادہ بولا۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت شہر میں افراتفری مچی ہوئی ہے۔ میں تمہارے لیے 2 گھوڑوں اور سفر میں کھانے کا انتظام کر کے آیا ہوں۔ تم اس وقت آسانی سے یہاں سے نکل سکتے ہو، بعد میں نہ جانے کیسے حالات آ جائیں، بوڑھے نے کہا۔
और वो तीनों खुशी से उछल पड़े और बूढ़े का शुक्रिया अदा करने लगे। बूढ़ा उन्हें अपने साथ लिए मकान से बाहर आया और फिर थोड़ी दूर एक अहाते में बंधे हुए 2 घोड़ों के पास लाकर खड़ा कर दिया। शहजादा, वजीरजादा और नसीम तीनों ने बूढ़े का एक बार फिर शुक्रिया अदा किया और फिर वो घोड़ों पर सवार हो गए। नसीम मर्दाना लिबास में थी। वो शहजादे के पीछे बैठ गई और उन्होंने घोड़े भगा दिए। वाकई शहर में अफरा तफरी मची हुई थी। लोग खुशी से नाचते फिर रहे थे। किसी ने भी उनकी तरफ तवज्जो न की और सुबह होने के करीब वो शहर की सरहद से बाहर निकल गए। अब वो महफूज थे। शहजादा अपने मकसद में कामयाब हो गया था। मंजिलें मारते और सफ़र करते हुए वो 1 माह के बाद दोबारा अपने मुल्क पहुंच गए। जब बादशाह को उनकी आमद की खबर मिली तो बादशाह बेख्तियार शाही महल से बाहर निकल आया। नसीम की माँ भी उसके साथ थी। बादशाह ने शहजादे और वजीरजादे को गले से लगा लिया। बूढ़ी माँ ने नसीम को गले लगा लिया। फिर बादशाह ने शहजादे के कहने पर नसीम की माँ से शहजादी और नसीम की शादी की बात की तो नसीम की माँ ने शादी की इजाज़त दे दी। बादशाह ने इन दोनों की शादी का ऐलान कर दिया। इससे पहले शहजादे ने तमाम रियाया के सामने ठगी से तौबा कर ली। इसने आखिर में जब ये कहा कि लोगों, गो के मैंने ठगी से तौबा कर ली है, मगर देखो मैंने आखिरी बार एक खूबसूरत बीवी ठग ली है, तो तमाम लोग बेख्तियार हंस पड़े। पूरे मुल्क में उनकी शादी और शहजादे की तौबा पर 3 रोज तक जश्न मनाया जाता रहा। फिर बादशाह ने तख्त शहजादे के हवाले कर दिया और खुद याद इलाही में मसरूफ हो गया। शहजादे ने शान और अदल व इंसाफ से हुकूमत की कि तमाम रियाया उसके गुण गाने लगी और मुल्क पहले से ज्यादा खुशहाल हो गया। उधर नसीम ताजिरजादी भी बेहद खुश थी क्योंकि वो भी अब मलका बन गई थी और बादशाह आमिर इससे बेपनाह मोहब्बत भी करता था। चुनाचा वो खुशो खुरम जिंदगी गुजारने लगे। प्यारे दोस्तों, कहानी अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मजीद इसी तरह की किस्से कहानियां देखने और सुनने के लिए देखते रहें GN स्टोरी TV, RG उर्दू स्टोरी। शुक्रिया।